बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जे व्यूज़ और मैं हूं ज़ाहिद भट्ट। नाज़रीन, आज हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार जमशेद अंसारी साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त निकाला। सर, मरियम नवाज साहिबा के हमायतियों ने और नून लीग के कुछ लोगों ने ये दावा किया है कि अगर मरियम नवाज को कुछ हो गया तो हम पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाएंगे, हम कुछ और करेंगे। दूसरी तरफ सेनेट इलेक्शन चेयरमैन के कल इलेक्शन हुए हैं, उस हवाले से पीडीएम और पीपल पार्टी ने ये बयानिया जारी किया है कि हम इस इलेक्शन के नताइज के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का रुख करेंगे। तो सर, इस हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका। पहले तो मैं आपके सवाल के दूसरे हिस्से का जवाब दे देता हूँ। सेनेट के जो रूल्स हैं 2012 में जो बनाए गए थे, उन रूल्स के मुताबिक सेनेट की किसी कार्रवाई को या कौमी असम्बली की किसी कार्रवाई को अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। सही, ठीक है। तो ये तो तय है ना कि सेनेट के अंदर किसी ने कोई बयान दिया है या कोई एक्टिविटीज़ हुई हैं, ठीक है, एक इलेक्टोरल प्रोसेस कंडक्ट हुआ है, तो वो किसी भी अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। मतलब कोई भी किसी तरह का आपने देखा होगा कि गुज़श्ता दिनों कोई 3-4 महीने पहले अयाज सादिक साहब ने एक बयान दिया था, ठीक है, कौमी असम्बली के फ्लोर पे, कि शाह महमूद कुरैशी साहब या किमाते पे पसीना था और टांगे कांप रही थी, ठीक है। तो उसके दो माने लिए गए कि किसको वो कह रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद अयाज सादिक पे बहुत ज़्यादा तनकीद भी हुई। आपने देखा होगा कि कई हलकों की तरफ से उन पे तनकीद हुई। तो उसके बाद ये दलील भी सामने आई कि चूँकि अयाज सादिक ने ये बयान कौमी असम्बली के फ्लोर पे दिया है, इसलिए वो अदालत में चैलेंज नहीं किया जा सकता। यही नून लीग थी जो उस वक्त ये दलील दे रही थी, ठीक है। उनके बयान का गोया एक किस्म का दिफा किया जा रहा था। तो डेफिनेटली फिर यही नून लीग है, यही पीपल्स पार्टी है, अब कह रहे हैं कि जी हम सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट से एहतिमाल गालिब यही है, ज़्यादातर इम्कानात यही हैं कि ये पिटीशन जो है ये खारिज हो जाएगी, ठीक है, बिल्कुल खारिज हो जाएगी। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये कि आपने कहा कि नून लीग के जो रहनुमा हैं मियां जावेद लतीफ़ साहब, उन्होंने बिल्कुल एक धमकी दी है कि अगर मरियम नवाज़ को कुछ हुआ तो हम पाकिस्तान खप्पे यानी पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाएंगे। ये उन्होंने धमकी दी है बाकायदा। अच्छा, उन्होंने ये भी कहा कि जी बेनज़ीर भुट्टो पे हमला हुआ, उसके बाद हमने देखा कि पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाया। बल्कि जो है ना आप जो है ना हालात को जो है ना मशरक़ी पाकिस्तान की तरफ ले जाएंगे, यानी कि मरियम नवाज़ को कुछ हुआ, हाँ मरियम नवाज़ को कुछ हुआ तो गोया हम एक और पाकिस्तान बना सकते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाएंगे। ये कहा है मियां जावेद लतीफ़ साहब ने, ठीक है। अब इसके कई पहलू हैं, कई पहलुओं से इस पर तज्ज़िया किया जा सकता है। पहली बात तो यह है कि मतलब रियासत पाकिस्तान क्या इस कदर कमज़ोर है कि वो एक शख्सियत के ताबे हो, ठीक है, या एक शख्सियत के साथ जो है उसका वजूद जो है वो मशरूत है। ये पाकिस्तान क्या मरियम नवाज़ के लिए सिर्फ बना था, किसी और के लिए नहीं बना? मैं बिल्कुल ये नहीं कहता, अल्लाह करे कुछ भी ना हो, ठीक है। किसी इंसान के मरने की तो दुआ में मैं तो एटलीस्ट मेरा ज़मीर तस्लीम नहीं करता, ठीक है। कोई भी इंसान है, कोई भी एनीवन, ठीक है, तो मैं किसी के मरने की बिल्कुल ना ख्वाहिश है मुझे, ना ही मैं दुआ करूँगा। लेकिन इस किस्म की धमकी देना, भाई आप लोगों के पास अगर आपको रियासती इदारों पे एतबार नहीं है कि वो आपका जो तहफ़्फ़ुज़ है या सिक्योरिटी जो है वो आपको प्रोवाइड नहीं कर रहे जिस तरह आप चाह रहे हैं, तो आप लोगों के पास क्या माशाल्लाह से पैसों की कमी है? बताएं ना, कमी नहीं है, कोई कमी है, ठीक है। तो सरकारी एहलकार 2,000 सरकारी एहलकार तो जाती उम्रा पे जो है ना वो तैनात होते हैं। इनके अपने प्राइवेट गार्ड्स बहुत ज़्यादा। मकसद ये है कि आपको पता है कि 25,000 कनाल पे मुहित है रायवेंड महल, 25,000 कनाल पे मुहित, और सैकड़ों मुलाजिमीन हैं। लंदन में आप लोगों की जायदाद हैं, दुनिया के 7 बर-ए-आज़मों में आप लोगों की जायदादें हैं, ठीक है, 7 बर-ए-आज़मों में। तो आप भाई अपना तहफ़्फ़ुज़ कर लें, 1000 लोग, आप 1000 सिक्योरिटी गार्ड अपने साथ लेते चलें काफ़िले में, आपके लिए कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो ये एक ब्लैकमेलिंग टैक्टिक्स हैं, ब्लैकमेलिंग टूल्स हैं, ठीक है, जो वक्तन फ़वक्तन ये लोग इस्तेमाल करते रहते हैं
کہ ایسا تو نہیں ہے اپنے ورکروں کو بھی ہوا دیتے ہیں یا موشن ہاں کرتے ہیں ورکروں کو بھی ہوا دیتے ہیں، پریشرائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ وہ کیسز پہ کارروائی نہ ہو، ان کو گرفتار کرنے کی کوشش نہ کی جائے، کارروائی روک دی جائے. تو یہ اس طرح ہتھ کنڈے جو ہے نا، حربے اور ہتھ کنڈے یہ لوگ اکثر اور بیشتر استعمال کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، مذمت کرتا ہوں، قابل مذمت ہے ان کا یہ بیان. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں جب ان کو اب شکست ہو گئی سینٹ کے الیکشن میں، چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین دونوں نشستیں یہ لوگ ہار گئے ہیں، تو اس کے بعد پھر ان لوگوں نے جو ہے نا یہ ڈرامہ شروع کر دیا کہ جی اس قسم کے بیانات دے کے تو لوگوں کی جو اٹینشن ہے وہ دوسری طرف ڈائیورٹ کر لیتے ہیں. یہ اس کا مطلب یہ بھی ہے. اور اس کا ایک دوسرا پہلو بھی آپ دیکھ لیں کہ نون لیگ کے اندر کس قدر برداشت موجود ہے. اب آپ خود بتائیے نا، ٹھیک ہے، کس قدر برداشت موجود ہے. اور مریم نواز کو ویسے بائی دا وے مارے گا کون؟ کس مطلب میاں جاوید لطیف اگر یہ بھی بتا دیتے کہ ان کو ٹارگٹ پہ رکھا کس نے اور کیوں رکھا ہے، وہ کس کے لیے تھریٹ ہیں، مریم نواز کی ایسی کیا اچیومنٹس ہیں، مریم نواز نے کیا کوئی جو لانگ مارچ لا رہی ہیں پی ڈی ایم کے سمیت، تو کیا وہ ماؤ زیتون کا لانگ مارچ ہے جو 368 دن جاری رہتا ہے، 24 پہاڑیاں، 20 دریا، اور مارچوں میں تو پیدل چلنا پڑتا تھا، ٹھیک ہے، اور 1.25 لاکھ لوگ تھے. جب مارچ ختم ہوا تو ٹوٹل 15,000 لوگ جو ہے نا رہ گئے تھے، اس میں ان کے بیٹے بھی مارے گئے تھے. ٹھیک ہے، اور مخالف افواج کے ساتھ جو ہے ان کی جو ہے نا جھڑپیں بھی ہوتی رہتی ہیں، خود بھی فرنٹ لائن کے ساتھ لڑتے تھے، موسمی حالات کے ساتھ لڑتے تھے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ دشمن کی فوجوں کے ساتھ لڑتے تھے. کیا کچھ پیدل مارچ تھا. ٹھیک ہے، تو 368 دن کا مارچ تھا. تو کیا مریم نواز صاحبہ لانگ مارچ ماؤ زیتون کا ریکارڈ توڑنے جا رہی ہیں کہ ان کو کسی نے ٹارگٹ پہ رکھ دیا ہے؟ بتائیں نا، کس نے ٹارگٹ پہ رکھ دیا ہے؟ تو مطلب کون کس کو خطرہ ہوگا؟ ایک غیر ضروری مطلب ہے حد سے زیادہ اہمیت دینے والی بات ہوگی مریم نواز کو کہ جی مریم نواز کو اگر کچھ ہوا تو مریم نواز کو کسی نے مار کے جو ہے نا ایسے ہی مفت میں اپنے کھاتے میں گناہ لکھوانے، مفت میں اپنے کھاتے میں گناہ لکھوانے والی بات ہے نا. ٹھیک ہے، تو یہ خوش فہمیاں ہیں اور ویسے ہی ریاستی اداروں کو جو ہے ایک بلیک میلنگ ٹولز کے طور پہ جو ہے نا اس قسم کے بیانات یہ لوگ جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں. تو باقی یہ بات کرنا اس پہ کیا بندہ تبصرہ تجزیہ کرے کہ جی اگر کچھ ہوا تو ہم پاکستان زندہ باد کا نعرہ نہیں لگائیں گے. بھائی کلو من علیہ فان، ٹھیک ہے، ہر چیز نے فنا ہو جانا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس نے، ہر زندہ چیز نے موت کا مزہ چکھنا ہے. ایون کہ قرآن مجید کی آیت ہے انکا میتن وانہم میتون، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پہ بھی موت آنی ہے اور ان لوگوں پہ بھی موت آنی ہے. یعنی موت سے استثناء اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک کو جب نہیں دیا، اتنی عظیم ترین ہستی جس کی کوئی مثال تصور میں بھی کوئی نہیں لا سکتا، تو اللہ پاک فرماتے ہیں انکا میتن وانہم میتون، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ پہ بھی موت آنی ہے، ان پہ بھی آنی ہے، آپ پہ بھی آنی ہے. ہاں موت کی کیفیت میں فرق ہو سکتا ہے نا، یہ تو نہیں ہو سکتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت مبارک جو ہے، وفات مبارک جو ہے، ٹھیک ہے، ان سے تو فرشتہ باقاعدہ اجازت لے کے جبرائیل علیہ السلام اندر آتے ہیں، پھر روح قبض کرنے کی اجازت جو ہے نا طلب کرتے ہیں. تو بہرحال کیا کہہ سکتا ہوں، ذہنی غلامی کی جو ہے نا انتہا. بہت شکریہ سر آپ کا، ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے. ناظرین ساتھ جاری رہے گی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.